बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल अलम अक़ुल लक इन्नक लन तस्ततीअ मइय सब्रा। क़ाल इन सअलतुक अन शैइन बअदहा फला तुसाहिबनी क़द बलग़त मिन लदुन्नी उज़रा। फ़न्तलक़ा हत्ता इज़ा अतया अहल क़र्यतिन इस्ततअमा अहलहा फ़अबौ अन युज़य्यिफ़ूहुमा फ़वजदा फ़ीहा जिदारन युरीदु अन यनक़ज़ फ़अक़ामह। क़ाल लौ शि'त लत्तख़ज़्त अलैहि अजरा। क़ाल हाज़ा फ़िराक़ु बैनी व बैनिक सउनब्बिउक बितअवील मा लम तस्तति' अलैहि सब्रा। अम्मा अस्सफ़ीनतु फ़कानत लिमसाकीन यअमलून फ़िल बहरि फ़अरदतु अन अईबहा वकान वराअहुम मलिक यअख़ुज़ु कुल्ल सफ़ीनतिन ग़स्बा। व अम्मल ग़ुलाम फ़कान अबवाहु मुअ्मिनैनि फ़ख़शीना अन युरहिक़हुमा तुग़याना व कुफ़्रा। फ़अरदना अन युबद्दिलहुमा रब्बुहुमा ख़ैरन मिन्हु ज़कातन व अक़रब रुहमा। वअम्मल जिदारु फ़कान लिग़ुलामैन यतीमैन फ़िल मदीनति वकान तहतहु कन्ज़ुल लहुमा वकान अबूहुमा सालिहा। फ़अराद रब्बुक अन यब्लुगा अशुद्धहुमा वयस्तख़रिजा कन्ज़हुमा रहमतन मिन रब्बिक वमा फ़अल्तुहु अन अम्री ज़ालिक तअवीलु मा लम तस्तति' अलैहि सब्रा। वयस्अलूनक अन ज़िल क़रनैन क़ुल सअतलू अलैकुम मिन्हु ज़िक्रा। इन्ना मक्कन्ना लहु फ़िल अर्ज़ि व आतैनाहु मिन कुल्लि शैइन सबबा। फ़अतबअ सबबा हत्ता इज़ा बलग़ मग़रिब अश-शम्सि वजदहा तग़रुबु फ़ी ऐनिन हमिअतिन व वजद इंदहा क़ौमा। क़ुल्ना या ज़ल क़रनैनि इम्मा अन तुअज़्ज़िब व इम्मा अन तत्तख़िज़ फ़ीहिम हुस्ना। क़ाल अम्मा मन ज़लम फ़सौफ़ नुअज़्ज़िबुहु थुम्मा युरद्दु इला रब्बिही फ़युअज़्ज़िबुहु अज़ाबन नुक्रा। वअम्मा मन आमन वअमिल सालिहन फ़लहु जज़ाअनिल हुस्ना वसनक़ूलु लहु मिन अम्रिना युस्रा। थुम्मा अतबअ सबबा हत्ता इज़ा बलग़ मत्लिअ अश-शम्सि वजदहा तत्लुअु अला क़ौमिन लम नजअल लहुम मिन दूनिहा सित्रा। कज़ालिक वक़द अहत्ना बिमा लदैहि ख़ुब्रा। थुम्मा अतबअ सबबा हत्ता इज़ा बलग़ बैन अस्सद्दैनि वजद मिन दूनिहिमा क़ौमन ला यकादून यफ़क़हून क़ौला। क़ालू या ज़ल क़रनैन इन्न यअजूज व मअजूज मुफ़्सिदून फ़िल अर्ज़ि फ़हल नजअलु लक ख़रजन अला अन तजअल बैनना व बैनहुम सद्दा। क़ाल मा मक्कन्नी फ़ीहि रब्बी ख़ैरुन फ़अईनूनी बिक़ुव्वतिन अजअल बैनकुम व बैनहुम रदमा। आतूनी ज़ुबरल हदीद हत्ता इज़ा सावा बैन अस्सदफ़ैन क़ाल इंफ़ुख़ू हत्ता इज़ा जअलहु नारन क़ाल आतूनी उफ़्रिग़ अलैहि क़ित्रा। फ़मस्ताअू अन यज़हरूहु वमस्ताअू लहु नक़बा। क़ाल हाज़ा रहमतुम मिन रब्बी फ़इज़ा जाअ वअदु रब्बी जअलहु दक्का वकान वअदु रब्बी हक़्क़ा।
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا بسم الله الرحمن الرحيم सूरतुल मरियम। सूरह मरियम मक्के में नाजिल हुई और इसमें 98 आयतें और 6 रुकू हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम काफ हा या ऐन साद ज़िक्रु रहमति रब्बिका अब्दहू ज़करिया इज़ नादा रब्बहू निदाअन ख़फ़िय्या قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيئا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في غلال مبين وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. ويقول الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. أفرأيت الذي كفروا بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا
यौम नहशुरुल मुत्तक़ीन इला अर्रहमानि वफ़्दा व नसूक़ुल मुजरिमीन इला जहन्नम विरदा ला यमलिकून अश-शफ़ाअत इल्ला मन इत्तख़ज़ इंदा अर्रहमानि अहदा व क़ालू इत्तख़ज़ अर्रहमानु वलदा लक़द जिअतुम शैअन इद्दा तकादु अस्समावातु यतफ़त्तरन मिन्हु व तंशक़्क़ुल अर्ज़ु व तख़िर्रुल जिबालु हद्दा अन दअउ लिर्रहमानि वलदा व मा यंबग़ी लिर्रहमानि अन यत्तख़िज़ वलदा इन कुल्लु मन फ़िस समावाति वल अर्ज़ि इल्ला अतिर्रहमानि अब्दा लक़द अहसाहुम व अद्दहुम अद्दा व कुल्लुहुम आतीहि यौमल क़ियामति फ़रदा इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति सयजअलु लहुमुर्रहमानु वुद्दा फ़इन्नमा यस्सरनाहु बिलिसानिक लितुबश्शिर बिहिल मुत्तक़ीन व तुनज़िर बिहि क़ौमन लुद्दा व कम अहलकना क़ब्लहुम मिन क़र्न हल तुहिस्सु मिनहुम मिन अहदिन औ तस्मअु लहुम रिज़्क़ा। सूरत तौहा मक्के में नाजिल हुई और इसमें 135 आयतें और 8 रुकू हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तौहा मा अंज़लना अलैकल क़ुरआन लितश्क़ा इल्ला तज़किरतन लिमन यख़शा तंज़ीलन मिम्मन ख़लक़ल अर्ज़ वस्समावातिल उला अर्रहमानु अलल अर्शि इस्तवा लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ि व मा बैनहुमा व मा तहतस सरा व इन तजहर बिल क़ौलि फ़इन्नहु यअलमुस सिर्र व अख़फ़ा अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा लहुल अस्माउल हुस्ना व हल अताका हदीसु मूसा इज़ रअा नारन फ़क़ाल लिअहलिहिम कुथू इन्नी आनस्तु नारन लअल्ली आतीकुम मिन्हा बिक़बसिन औ अजिदु अलन नारि हुदा फ़लम्मा अताहा नूदिय या मूसा इन्नी अना रब्बुक फ़ख़्लअन अलैक इन्नक बिलवादिल मुक़द्दसि तुवा व अना अख़्तरतुक फ़स्तमिअ लिमा यूहा इन्ननी अना अल्लाहु ला इलाहा इल्ला अना फ़अब्दुनी व अक़िमिस्सलात लिज़िक्री इन्नस्साअत आतियतुन अकादु उख़फ़ीहा लितुज्ज़ा कुल्लु नफ़्सिन बिमा तसआ फ़ला यसुद्दन्नक अन्हा मन ला युअमिनु बिहा वत्तबअ हवाहु फ़तरदा व मा तिल्क बियमीनिक या मूसा क़ाल हिय असाय अतवक्कअ अलैहा व अहुश्शु बिहा अला गनमी व लिय फ़ीहा मआरिब उख़रा क़ाल अल्क़िहा या मूसा फ़अल्क़ाहा फ़इज़ा हिय हय्यतुन तसआ क़ाल ख़ुज़हा व ला तख़फ़ सनुईदुहा सीरतहल ऊला वग़्मुम यदक इला जनाहिक तख़रुज बैज़ाअ मिन ग़ैरि सूइन आयतन उख़रा लिनुरियक मिन आयातिनल कुबरा इज़हब इला फ़िरऔन इन्नहु तग़ा क़ाल रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली हारून अख़ी उश्दुद बिही अज़री व अशरिकहु फ़ी अमरी कई नुसब्बिहक कसीरन व नज़कुरक कसीरन इन्नक कुन्त बिना बसीरा क़ाल क़द ऊतीत सुअलक या मूसा व लक़द मनन्ना अलैक मर्रतन उख़रा इज़ औहैना इला उम्मिक मा यूहा अन इक़्ज़िफ़ीहि फ़ित्ताबूति फ़क़्ज़िफ़ीहि फ़िल यम्मि फ़लयुल्क़िहिल यम्मु बिस्साहिलि यअख़ुज़ुहु अदुव्वुन ली व अदुव्वुन लह व अलक़ैतु अलैक महब्बतन मिन्नी व लितुस्नअ अला ऐनी इज़ तमशी उख़्तुक फ़तक़ूलु हल अदुल्लुकुम अला मन यकफ़ुलुहु फ़रजअनाक इला उम्मिक कई तक़र्र ऐनुहा व ला तहज़न वक़तल्त नफ़्सन फ़नज्जयनाक मिनल ग़म्मि व फ़तन्नाक फ़ुतूना
फलबिस्त सिनीन फी अहली मदियन सुम्मा जिअत अला क़दरी या मूसा वस्तनअतुक लिनफ्सी इज़हब अंत व अखूक बिआयाती वला तनिया फी ज़िक्री इज़हबा इला फ़िरऔन इन्नहु तग़ा फ़क़ूला लहू क़ौलन लय्यिनन लअल्लहु यतज़क्करु औ यख़शा क़ाल रब्बना इन्नना नख़ाफ़ु अन यफ़्रुत अलैना औ अन यतग़ा क़ाल ला तख़ाफ़ा इन्ननी मअकुमा अस्मअु व अरा फ़अतियाहु फ़क़ूला इन्ना रसूल रब्बिक फ़अरसिल मअना बनी इस्राईल वला तुअज़्ज़िबहुम क़द जिअनाक बिआयतिन मिन रब्बिक वस्सलामु अला मन इत्तबअल हुदा इन्ना क़द ऊहिय इलैना अन्नल अज़ाब अला मन कज़्ज़ब व तवल्ला क़ाल फमन रब्बुकुमा या मूसा क़ाल रब्बुना अल्लज़ी अअता कुल्ल शैइन ख़ल्क़हु सुम्मा हुदा क़ाल फमा बालुल क़ुरूनिल ऊला क़ाल इल्मुहा इन्द रब्बी फ़ी किताब ला यग़िल्लु रब्बी वला यंसा अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ महदन व सलक लकुम फ़ीहा सुबुलन व अनज़ल मिनस समाइ माअन फ़अख़रजना बिही अज़वाजन मिन नबातिन शत्ता कुलू वरअू अनआमकुम इन्न फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिउलिन नुहा मिन्हा ख़लक़नाकुम व फ़ीहा नुईदुकुम व मिन्हा नुख़रिजुकुम तारतन उख़रा व लक़द अरैनाहु आयातिना कुल्लहा फ़कज़्ज़ब व अबा क़ाल अजिअतना लितुख़रिजना मिन अर्ज़िना बिसिहरिक या मूसा फ़लनअतियन्नक बिसिहरिन मिस्लिही फ़जअल बैनना व बैनक मौዒदन ला नुख़लिफ़ुहु नहनु वला अन्त मकानन सुवा क़ाल मौዒदुकुम यौमुज़्ज़ीनति व अन युहशरन्नासु ज़ुहा फ़तवल्ला फ़िरऔनु फ़जमअ कैदहु सुम्मा अता क़ाल लहुम मूसा वैलकुम ला तफ़्तरू अलल्लाहि कज़िबन फ़युस्हितकुम बिअज़ाब व क़द ख़ाब मन इफ़्तरा फ़तनाज़अू अम्रहुम बैनहुम व असर्रुन नजवा क़ालू इन हाज़ानि लसाहिरान युरीदान अन युख़रिजाकुम मिन अर्ज़िकुम बिसिहरिहिमा व यज़हबा बितरीक़तिकुमुल मुस्ला फ़अज्मिऊ कैदकुम सुम्मा अतू सफ़्फ़ा व क़द अफ़लहल यौम मन इस्तअला क़ालू या मूसा इम्मा अन तुल्क़िय व इम्मा अन नकून अव्वल मन अल्क़ा क़ाल बल अल्क़ू फ़इज़ा हिबालुहुम व इसिय्युहुम युख़य्यलु इलैहि मिन सिहरिहिम अन्नहा तसआ फ़अौजस फ़ी नफ़्सिही ख़ीफ़तन मूसा क़ुल्ना ला तख़फ़ इन्नका अन्तल अअला व अल्क़ि मा फ़ी यमीनिक तल्क़फ़ मा सनअू इन्नमा सनअू कैदु साहिर वला युफ़्लिहु अस्साहिरु हैसु अता फ़उल्क़िय अस्सहरतु सुज्जदन क़ालू आमन्ना बिरब्बि हारून व मूसा क़ाल आमन्तुम लहु क़ब्ल अन आज़न लकुम इन्नहु लकबीरुकुमुल्लज़ी अल्लमकुमुस्सिह्र फ़लउक़त्तिअन्न अयदियकुम व अर्जुलकुम मिन ख़िलाफ़िन वलउसल्लिबन्नकुम फ़ी जुज़ूഇन नख़्ल वलतअलमुन्न अय्युना अशद्दु अज़ाबन व अबक़ा क़ालू लन नु'थिरक अला मा जाअना मिनल बय्यिनाति वल्लज़ी फ़तरना फ़क़्दि मा अन्त क़ाज़ इन्नमा तक़्दी हाज़िहिल हयातुद दुनिया इन्ना आमन्ना बिरब्बिना लियग़फ़िर लना ख़तायाना वमा अक्रहतना अलैहि मिनस्सिह्र वल्लाहु खैरुन व अबक़ा इन्नहु मन यअति रब्बहु मुजरिमन फ़इन्न लहु जहन्नम
لا يموت فيها ولا يحيا ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى فاتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى وما أعجلك عن قومك يا موسى قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك ربي لترضى قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم غلوا ألا تتبعيني أفعصيت أمري قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي قال فما خطبك يا سامري قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي غلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا
यौमइज़िन ला तनफ़उ शफ़ाअतु इल्ला मन अज़िन लहुर रहमान व रज़िय लहू क़ौला यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम व ला युहीतून बिही इल्मा वअनतिल वुजूहु लिल हय्यिल क़य्यूम व क़द ख़ाब मन हमल ज़ुल्मा व मन यअमल मिनस्सालिहाति व हुव मुमिनुन फला यख़ाफ़ु ज़ुल्मन व ला हज़मा व कज़ालिक अंज़लनाहु क़ुरआनन अरबिय्यन व सर्रफ़ना फ़ीहि मिनल वईद लअल्लहुम यत्तक़ून औ युहदिसु लहुम ज़िक्रा फ़तआला अल्लाहुल मलिकुल हक़्क़ वला तजअल बिलकुरआन मिन क़ब्ल अन युक़ज़ा इलैका वह्युहु वक़ुल रब्बि ज़िदनी इल्मा वलक़द अहिदना इला आदम मिन क़ब्लु फ़नसिय वलम नजिद लहु अज़्मा वइज़ क़ुल्ना लिलमलाइकति इसजुदू लिआदम फ़सजदू इल्ला इब्लीस अबा फ़क़ुल्ना या आदम इन्न हाज़ा अदुव्वुन लक वलिज़ौजिक फ़ला युख़रिजन्नकुमा मिनल जन्नति फ़तशक़ा इन्न लक अल्ला तजूअ फ़ीहा वला तअरा व अन्नक ला तग़मअ फ़ीहा वला तग़हा फ़वस्वस इलैहि अश्शैतानु क़ाल या आदम हल अदुल्लक अला शजरतिल ख़ुल्दि व मुल्किन ला यबला फ़अकला मिन्हा फ़बदत लहुमा सौआतुहुमा वतफ़िक़ा यख़सिफ़ान अलैहिमा मिन वरक़िल जन्नह वअसा आदम रब्बहु फ़ग़वा थुम्मा इज्तबाहु रब्बुहु फ़ताब अलैहि वहदा क़ाल अहबिता मिन्हा जमीअन बअदुकुम लिबअदिन अदुव्व फ़इम्मा यअतियन्नकुम मिन्नी हुदा फ़मन इत्तबअ हुदाय फ़ला यज़िल्लु वला यशक़ा वमन अअरज़ अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़न्कन वनहशुरुहु यौमल क़ियामति अअमा क़ाल रब्बि लिमा हशरतनी अअमा वक़द कुन्तु बसीरा क़ाल कज़ालिक अततक आयातुना फ़नसीतहा वकज़ालिकल यौम तुन्सा वकज़ालिक नज्ज़ी मन असरफ़ वलम युअमिन बिआयाति रब्बिह वलअज़ाबुल आखिरति अशद्दु व अब्क़ा अफ़लम यहदि लहुम कम अहलकना क़ब्लहुम मिनल क़ुरूनि यमशून फ़ी मसाकिनिहिम इन्न फ़ी ज़ालिक लआयातिन लिउलिन नुहा वलौला कलिमतुन सबक़त मिन रब्बिक लकान लिज़ामन व अजलुन मुसम्मा फ़स्बिर अला मा यक़ूलून वसब्बिह बिहम्दि रब्बिक क़ब्ल तुलूഇ शम्सि व क़ब्ल ग़ुरूबिहा वमिन आनाइल लैलि फ़सब्बिह व अत्राफ़न नहारि लअल्लक तर्ग़ा वला तमुद्दन्न ऐनैक इला मा मत्तअना बिही अज़वाजन मिनहुम ज़हरतल हयातिद दुनिया लिनफ्तिनहुम फ़ीहि व रिज़्क़ु रब्बिक खैरुन व अब्क़ा वअमुर अहलक बिस्सलाति वस्तबिर अलैहा ला नस्अलुक रिज़्क़ा नहनु नर्ज़ुक़ुक वल आक़िबतु लित्तक़वा वक़ालू लौला यअतीना बिआयतिन मिन रब्बिह अवलम तअतिहिम बय्यिनतु मा फ़िस्सुहुफ़िल ऊला वलौ अन्ना अहलकनाहुम बिअज़ाबिन मिन क़ब्लिही लक़ालू रब्बना लौला अरसलत इलैना रसूलन फनत्तबिअ आयातिक मिन क़ब्ल अन नज़िल्ल व नख़ज़ा कुल कुल्लुम मुतरब्बिसुन फ़तरब्बसू फ़सतअलमून मन अस्हाबुस सिरातिस सविय्य व मन इह्तदा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करके हमारी हौसला अफजाई करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और दूसरे लोग भी आपकी तरह इस वीडियो से फ़ायदा उठा सकें और कमेंट्स करके हमें अपनी राय से आगाह करें। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फ़रमाए। आमीन। अपना और अपने प्यारों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। टेक केयर। अल्लाह हाफ़िज़।